वालम अन्नहु ला युरब फी कलाम العرب कलिमा द वालम राड़ा द तंबीह और द इकास द गाफिल लपारा कलिमा द इलम हमेशा द पारा पारा भाई की द इकास द नाइम द पारा राजी और द तवज्जुह द गाफिल लपारा जिक्र नकल तालिब गाफिल है नालता इलम द दा खबरा वकरा उनवी द मकसूद दानिस्तान दे और मकसूद तेरिस्तान नहीं इलम इबारत अस दानिस्तान अस्त न अस तेरिस्तान इलम दस दकोल शेदाना ची किताब तीर की ढेर तालिबान किताब तीर की टिके नवर दी नस दकोल पकार दी और दिरायत दा औलाद दा क़िराअत ना सिर्फ लुस्तल नहीं लुस्तल खलक से पारा दी चो शे याद के पूछ के इलम इधर को वकरा दर तो ने अन्नहु ला युरब फी कलाम العرب नम और अब की कलाम दारबे की शैउन मिनल अशिया मुस्तसना मिनो महदूफ अला शैउन मिनल अशिया इल्लल इस्मुल मुतमक्किनु मगर इसमें मुतमक्किन तदग वजन से मुतमक्किन वही जगह अराब ता मकान वर्कई मुतमक्किन तदक मुतमक्किन वही जगह अराब ता जे वर्कई अव्वल फ़िअलुल मुज़ारिउ फ़ेल मुज़ारि दा मुअरब दा लेकिन कमा फ़ेल मुज़ारि चुनून ताकीद और फरक वरे निवी और न वर फरनून द जम मुअन्नस गायबी देखा कभी मबनी भाई लेकिन दा जिक्र न का इक्तिफाअन बिमा सयाती दा मसले बदा फ़ेल पबहस द फ़ेल के राजी दा मसले द फ़ेल बा पबास द फ़ेल मुज़ारि न मुराद मुतलक फ़ेल मुज़ारि न दा फाल फ़ेलुल मुज़ारि के अल फ़ेलु बानी चिदा अलिफ लाम दे दा अहद खारिजी दे माहूद पदी सरा का फ़ेल मुदारी दा चुनून ताकीद शकीला या नून ताकीद खफीफा या नून द जम मुअन्नस दा पकीने भी बराबर खबर दा चका जम मुअन्नस गायब भी और का जम मुअन्नस हाजिर भी और आगे वर सरदल तज़िक्र न को इक्तिफाअन बिमा सयाती फी बहसिल फ़ेल ज़िक्र द फ़ेल पर बहस के बाद खबर राशि द बहस पर फ़ेल के बाद खबर राशि ऐना अखूका या शेख ऐना अखूका मा जालियो अखूका गैर मौजूद यास्तद साहिबुल अमामत सौदा ला अराहुल यौम ऐना साहब कम ने मौजूद व ऐना या शेख अमामतुका नसीतल अमामा पटके खन की तासम पटके वाही वाला कुल हाल वल्लाहि मा अरफ्तुका व ज़ननतु अन्नहु तालिबुन जदीदुन मिन अद्दुयूफ फसलुन हाँ वसयजीउ हुक्मुहु और दर्ज जद फ़ेल मुदारे हुक्म बराशी फिल क़िस्म सानी इंशा अल्लाह ताला इंशा अल्लाह हुए तालिब तचल खैची ओ खबरा द मुस्तकबिल सरवा बस्तवी इंशा अल्लाह पके वाया वला तक़ूलन्ना लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदन इल्ला अन यशा अल्लाह यो खबर चिकेन वही के भाई इंशा अल्लाह वे दी ढेर लुई बरकत थे द इंशा अल्लाह ढेर लुई बरकत थे सुलेमान अलैहिस्सलाम योदल वेल्यू चिदो बनंद टोल भी बयान सरा हम बिस्तरी को और चे सुमर बची में पैदा टोल ब मुजाहिदीन बल इस कार बन कई इंशा अल्लाह तेर शो देव बीबी औलाद मनुष्य सिर्फ दागियो निमगड़ गुने बचे पैदा से चगम निमगड़ो जे इंशा अल्लाह जुमर लुई बरकत थे बनी इसराइल के इंशा अल्लाह ने वाले चरे बे मुआने व मुंदली पैगंबर ते वो दोलाना रब्बक युबय्यिन लना ब्या ब्या तब पूछने कई आखिर की ब्या हुई व इन्ना इंशा अल्लाह लमुहतदून उलमा लिखी कदाई ने वेले चले बमनु कामयाब शी खुद पैगंबर सलाम ने काफिरान तब पूछो देव सो खबरो खास कर दरूह बारा के पर सवाब अदा जवाबदार कब इंशाअल्लाह तीर सु पिंदल सरदी वहरा रांदलला नो आयत रगे वला तक़ूलन्ना लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदन इल्ला अन यशा अल्लाह आयशा अल्लाह बवे आयो तालिब बाजार तरवानु बल तालिब वर्ते इला ऐना चरतरे वे अज़हबु इला सूक़ लिमाज़ा वेले अश्तरी अल हिमार गुललम नवर्ते वे कुल इंशा अल्लाह रे तालिब ते वे कुल इंशा अल्लाह वर सरवाया अश्तरी अल हिमार इंशा अल्लाह वेला हाजत इंशा अल्लाह अद्दराहिम फी जेबी वल हिमार फी सूक़ पैसे रा सर दो यार लाड़ो अल तमदारीगर व लाड़ो चदा से मार दो देम तमाशे तोदरी दो
और दे मेलो के गण कपान सवाल कई चुखदाय समी और लल बोला रावली नदा लल बोला वलाड़ो तालिब को बेला दुनिया में खबर नहीं नियार वलाड़ दे और वो गण कप तजीब वालू दे तमाशा कई कुछ दखरो सौदा तवरा गए खरे भया को फअदखल यदहु फी जेबिही फलम यकुन फी जेबिही बल कान अल जेब मखरूकन व खरज यदहु मिन जेबी लास बुकबल तरफ तरवत ओहो मां तो खमलगिरी इंशाअल्लाह वेलू ब्या वापस खरता मिलार जारू कोला और तई कैफल हाल कैफ अंता ऐन अल हिमार दिया शेख वल्लाह लम्मा फारक्तुका इंशाअल्लाह फज़हबतु इला मरकज अल हुमर وقمت إلى رؤية بعض المشاهد من الخرافيين فلما ذهبت لشراء الحمار وأدخلت يدي في جيبي فكان المال كلها قد أخذ مني وصلب إن شاء الله ثم رجعت إن شاء الله لبلاروس إن شاء الله مكوى لبعد إن شاء الله قردان كله وعلى كل حال هذه أيضا لطيفة من اللطائف بينتها لكم لتورث لكم الاستعداد في المكالمة العربية وسيجيء حكمه في القسم الثاني إن شاء الله تعالى فصل في أصناف إعراب الاسم فصل دے پا بیان دا اقسام دا إعراب دا اسم کی صنف دا نوع نخاسی نوع انسان دے اور رجل بیل صنف دے او امرأة بیل صنف دے او دا نوع دا پاس بیا جنسی او دا جنس تا پاس بیا جنس الاجناسی باقی دا اول شخص دے شخص تا پاس صنفی صنف تا پاس نوع دا نوع دا پاس برا جنس دے صنف رجل بیل صنف دے او امرأة ذکر دا صنف وی اغیتا چاگا متفق فی الغرض ان دا انسان نا دا رجل نا چکم غرض دے غرض پا خضا کی نشتا و دا خضا نا چکم غرض دے آپ سڑی کی نشتا نو دی وجنا دلتم دا بیل بیل اسم اعرابون جدا جدا دی وہی 9 اصناف او دا اعراب اقسام نہ دی دا اعراب اقسام نہ دی الاول لنبنے قسم ان یکون الرفع بالضمت چه حالت رفع بے پزمی سرنگ او النصب بالفتحت او الجر بالکسرت دا اعراب پٹول بانے مقدم کو ذکر چه اعراب بالحرکت اصل لے پنسبت سر اعراب بالحرف تا اعراب بالحرکت اصل لے پنسبت سر اعراب زیدن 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 دا اصل لے او ابو کا ابا کا ابی کا کی واو الف ویر اغلی غفرع دا ولی دکا چی واو دا دو ضمون جوڑی گی او الف دا دو فتحون جوڑی گی او یہ نو دی وجنا کسر مقدمہ دا پائی دو کسری راولو نالبتی جوڑی گی دو ضمی راولو نالبتی واو جوڑی گی نو اعراب بالحرکت اصل لے پنسبت سر اعراب او بل پدریو وارو حالتونو کی بیل بیل اعراب دا اصل لے پنسبت سر آغیتا چیو حالت دا بل حالت تابیوی بعض دینو کے با حالت رفی دا جر تابیوی بعض دینو کے با جر بلکسی نو دیو جن اعراب بالحرکت اصل لے پنسبت سر اعراب بالحرف تا او بل اعراب پدریو وارو حالتونو کی بیل بیل دا اصل لے پنسبت سر اعراب فی الحالتین تا نذکر دا مقدم کو ويختص او دا قسم اعراب بخاسی بالمفرد الصحیح فمفرد منصرف صحیح سر تاسو دیکھیں بالمفرد صحیح ہے ہاں زمان کتاب غلط ہے بالمفرد المنصرف استاسم غلط ہے ٹھیک ہے المنصرف پر سرولی کئی عاقل پس نقطہ نمیرا ود عاقل اخیار طالب نقطوں پس نہیں بلکہ کتاب کے دادان نمتے کے سیوا کی بعد طالب دا لکیری فقیر وہی دما کی قرآن مجید کے آگے مثال من هذه القرية الظالم أهلها قرية پاکا دا مکہ مکرمہ دا ان اول بیت وضع للناس للذي ببکة مبارکا اخو مبارکا دا ظالمہ سنگا دا الظالم أهلها کافر ابو جہل ابو لہب کے ظلم موجود ریت صفت بحال متعلقه وی المنصرف کرجال دا طول دا پار یو مثال راڑو جاء طول سرو لگو جاءنی زیدن جاءنی دلون جاءنی زبیون او دارنگی جاءنی رجال
ورأيت زيدا ودلوا وظبيا ورجالا فمررت بزيد ودلو وظبي ورجال. يكفي.